असी किसी ने भी ताकतवर नहीं मनिया कभी, असी ना अमरीका मनते हैं ना रूस को कभी ताकतवर मनिया, उन्होंने बच्चे हैं ना सारे, असी इन्हों के प्यो भी कभी ताकतवर नहीं मनिया, असी एक ताकत के कायल है, तबारक अल्लज़ी बियदिहि अल-मुल्कु वहुवा अला कुल्लि शैइन कदीर वलहुल किबरियाउ फिस समावाति वल अर्ज़, जमीन और आसमान में ताकतों का मालिक हमारा रब है, होएगा वही जो हमारा रब चाहेगा, और इंशाल्लाह मोहम्मद अरबी का दीन आएगा। हजरत तमीम दारमी रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, हुजूर ने इरशाद फरमाया, क़यामत तो पहले मशरिक़ तो लेके रब मगरिब तक, मगरिब तो लेके मशरिक़ तक, शुमाल तो लेके जुनूब तक, जुनूब तो लेके शुमाल तक, अल्लाह हर घर इस्लाम दाखिल करेगा। और घर हुजूर ने फरमाया मकड़ी के जाले जितना भी उसकी छत कच्ची हुई ना मकड़ी के जाले, हुजूर ने फरमाया अल्लाह उस घर इस्लाम दाखिल करेगा, क़यामत तो पहले पूरी दुनिया च इस्लाम आएगा, यह सारी दुनिया भी पुठी हो जाए, हुजूर का फरमान सच्चा होना है। हुजूर ने फरमाया गजवा हिंद होना है, गजवा हिंद वास्ते लोग मशरक चो निकलन गए, मशरक कौन रहने ऐसी रहने, अल्लामा इकबाल कहने मेरे अरब को आई ठंडी हवा जहां से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है, इकबाल कहने हुजूर नु ठंडी हवा इधरों आई हैं सर, यह ना सोचना कि इमरान खान की वजह तो गई सर, नवाज शरीफ की वजह तो गई सर, जरदारी की वजह तो, और ठंडी हवा दादाली हजेरी की वजह तो गई सर, और किबला आलम नूर मोहम्मद महारवी की वजह तो गई सर, ख्वाजा गुलाम फरीद बाबा फरीद गंजे शकर हजरत पीर सैयद मेहर अली शाह शाह सुलेमान तौसवी पीर पठान इन्हें वजह तो गई सर, अमीर उल मुजाहिदीन की वजह तो गई सर, हाँ, और इंशाअल्लाह इतों ही हजूर ने फरमाया लश्कर तैयार होगा, इतों ही लश्कर तैयार होगा, और लश्कर केड़ा होगा, तुहाडे कोल पूरी मशीनरी सी पूरी पूरी, जनाब एक्सीवेटर भी लै गए, कंटेनर भी लै गए, पानी के कंटेनर भी लै गए, बंदूकों भी चुप के लैके जा रहे, हर शह ते मैं घंटा भी नहीं खड़ा दिता, लबैक आने को कोई शह भी नहीं सी, पानी भी तुसी बंद कर दिता, रस्ते भी तुसी बंद कर दिते, लेकिन अल्लाह का सी ना फिर और महबूब तो सी, कहना से मौलवी 150 है ते सामने तुसी 150 नूं फड़न वास्ते 25,000 है सो, ते 150 नहीं नसिया नसे तुसी सो, ए पावर साड़ी नहीं सी कुव्वत ए सुल्तान व अमीर अज ला इला हैबत ए मर्द ए फकीर अज ला इला, अल्लामा इकबाल कहंदे ला इला अल्लाह दी पावर सी, 150 बंदे ने लबैक दे नारे दी पावर नाल 32,000 गोलियां दे कलशन वाले नु नसाया, ते मौत दे सामने इन खलो के कहया नमीदानम के आखिर चू दमे दीदार मी रसम सिदंगर दरा हुनर आजमाए तू तीर आजमा हम जिगर आजमा, साडे वड्डे ओ नहीं सन जेड़ हालात दा रोना रोना हालात के मुताबिक चलो, हालात के साडे वड्डे ओ सन जिन्ना हालात दा भी रुख मोड़ के हालात नु अपने पीछे टोरे, साडे असलाब ओ सन, ए 1953-54 दी गल है जो तो अल्लामा अब्दुस्सत्तार खान नियाज़ी सैयद अबुल हसनात मोहम्मद अहमद कादरी इन्होंने तहरीक चलाई खत्मे नबूवत दी मकामे मुस्तफा किताब दे अंदर वाकया लिखा है कि एक नौजवान नु फड़ के ले गए अदालत च, अज ना असीं गल्लां करदे हां तो लोग कह रहे हैं, मैंने ना एक जगह मैं गल कीती ते बंदा मैनूं कहण लगा शाह साहब तुसीं साडे पीर दे खिलाफ गल कर दित्ती है, असीं पीर नूं ओह वी ओह मन मैं दसो एक एक ईमानदार गल दसो, मेरी पग होवे इत्थे तक एड्डी वड्डी पग होवे, जुबा मेरे इत्थे तक होवे, तस्वीर मेरे कोल एड्डी वड्डी होवे, मेरे 40-50 मुरीद अगे पिछे हैं, अल्लाह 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 मैं आवा अंदरों में बगैर तो वहां फायदा है, पग ना ही होवे, जुबा ना ही होवे, तस्बीह ना ही होवे, मुछ होवे, लेकिन मोहम्मद अरबी की गैरत एडी होवे तो मौलवी होना होवे, मैं तुम्हें सच्ची गल कर रहा, अल्लामा इकबाल कहने मैं नहीं कहता, कहते खुददार ना हो फकर तो है कहर इलाही, कहते अगर फकीर गैरत मन ना हो ना अल्लाह दा वली दे दरवेश नेक बंदा गैरत ना होवे उहदे अंदर, ते कहंदा है ओ दुनिया च फकीर नहीं वली नहीं रब दा कहर है, कहंदे ओ दुनिया च ओ होना ओदा कहर है रब दा, और हो अगर साहिब गैरत तो है तमहीद अमीरी, कहंदे अगर गैरतमंद होवे फिर हुसैन दा गुलाम है, फिर दुनिया दा बादशाह है, फिर उन्हें हुजूर दी गुलामी मिल गई, जब इश्क सिखाता है आदाब खुदागाही, खुलते हैं गुलामों पे असरार शहनशाही, अत्तार हो रूमी हो राजी हो गजाली हो, कुछ हाथ नहीं आता बे आहो सहरगाही, नो उम्मीद न हो ए रहबर फरजाना, कम कोश तो है लेकिन बेजौक नहीं राही, ए ताहिर लाहूती उस रिस से मौत अच्छी, जिस रिस से आती हो परवाज में कोताही, दारा ओ सिकंदर से वो मर्द फकीर औला हो, जिसकी फकीरी में बूए असदुल्लाही, आईन जवान मर्दा हद कोई हो बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती डूबा, मैं गल की थी, मैं कभी उसी
پیر مندے ہیں جڑا محمد عربی دا غلام ہے بے شک میں ایک پیر نو ویکھیا تے او ایویں آیا اوتھر میں بیٹھا ہوں سٹیج تے او آیا اوتھر لتھیا گڈی تے لے کے نوں دو مرید پھڑ گئے تے سٹیج تک پہنچتے پہنچدے انہیں 20 منٹ لا دتے ہن جی رین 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 ہن ہولے ہولے ٹور کے 2 منٹ میں کہ حضور آپ نے نامہ مہینے لگے یہ جناب دیسی مرغے تسی کھا دے گیو تسی کھا گئے ہو پٹ تسی کھا گئے ہو دیسی مرغے دے لتاں تسی کھا گئے ہو زیتون تسی کھاؤ تے جنہ قوم نو ٹورنا سی تے ٹوریا تہاڈے کنے نہیں جاندا ایک ہی گل ہوئی بھائی ساڈے بڑے تے 86 سال دی عمر وچ شہر نے سنا ساڈے بڑے تے جنہ پھانسی تے پھندے ویکھ کے وی شہر دی طرح ٹرے تسی حضور دے غلام ہو کے جنہ قوم ٹرونا انہاں دی غیرت ہی مک گئی دین ہی ویچ کے رکھ دیتا سارے یزیدیاں دے سامنے انج کھلو کے کھڑو گے حسین انج نہیں کھلوئے حسین دی اجائن کر کے کھڑن دے رہے دے سامنے رب دے سامنے انج کھلونے تے ایم این اے دے سامنے وزیر دے سامنے آئی جی دے سامنے انج سر علامہ اقبال کہنا جو میں سر بسکتا ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا تیرا دل تو ہے سنا ماشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی نہ وہ غم ہے زلف ایاز میں مثال ماں چمکتا تھا جس کا داغ سجود خرید لی ہے فرنگی نے وہ مسلمانی اقبال کہنا ساڑے بڑیاں نے متھے چمکتے سن کہ محمد عربی دا غلام جا رہے ہیں کہتے ہیں ہونو فرنگیاں نے مسلمانی خرید لی وہ سجدہ جسے روح زمین کام جاتی تھی ترستے ہیں آج اس کو منبر و محراب کائنات دی سب تو بڑی عبادت سب تو بڑا فرض حضور دی عزت تے ختم نبوت تے پیرا دینا پوری کائنات دی سب تو بڑی عبادت نہیں تے دسواں اگر بڑی عبادت نو کوئی کہندا ہے کہ بھئی رب دا ذکر کرنا عبادت ہے لیکن رسول اللہ دی عزت تے پیرا دینا اور رب دا ذکر جے دے حضور نہیں ہو ذکر بھی نہیں ہے حضرت شماس بن عثمان صاحب رسول حضور دی طرف کافر تیر مارے نس کے اگے آ گئے ادھر تیر آئے نس کے اگے آ گئے ادھر تیر آئے نس کے چاروں سائڈ تو کافر تیر مار دے رہے نس نس کے حضور دی طرف تیر آنکھ کھاندے رہے تے ایتھے سینے ہوتے ایک تیر بھی سرکار نہیں جان دیتا شہید ہو گئے سرکار دے سامنے جنازہ لایا گیا حضور نے جدو جنازہ پڑھانا حضور نے کہ کیندے جنازہ فرمایا شماس حضور نے فرمایا میں تے جنازہ نہیں پڑھانا صحابہ عرض کیتی اصل کیوں نہیں پڑھانا میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم حضور نے ارشاد فرمایا جنازہ پڑھایا جاندے بلندی درجات واسطے کتھ واسطے اے درجے وچ جان مقام وچ جائے گناہ معاف ہو جان یا جنت جانا تے جنت الفردوس وچ اللہ جگہ دے دےوے پر میں جنازہ پڑھایا جاندے بلندی درجات واسطے شماس نے جدوں اپنے نبی دی عزت تے پیرا دیتا رب نے او مقام دتے ہن اس تو اگے کوئی ہور مقام ہے ہی نہیں علم الدین جو کہ مولوی سی کوئی پیر سی کوئی فقیر سی کوئی درویش سی آج بھی علم الدین نا زندہ ہے کیوں کہ کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے حضور سے گستاخ معافی نہیں ہے بالکل ہر شے دی معافی لب جانی ہے کسی نہ کسی شریعت کوئی نہ کوئی ہے لیکن رسول اللہ دے گستاخ واسطے بالکل کوئی توبہ قبول نہیں کوئی رجوع قبول نہیں ہنوں کہندے میں پاکستان میں آنا چاہتا ہوں مجھے کوئی سکیورٹی دے یہ کہندا ہے کہندا جی میں پاکستان میں آنا چاہتا ہوں مجھے سکیورٹی دے میں کہ خیال کریں آج کل بندے مار بھی سکیورٹی والے رہے آج کل ناموس رسالت دے پیرے دی ڈیوٹی سکیورٹی والے دی لگی ہوئی ہے او غازی سید خان او بھی چھوٹ گیا او کتا بہ کے بھونکدا سی کہندا اس نے نہیں آنا نہیں آنا نہیں آنا میں کہ آ گیا ہن کہندا سی یہ چیف جسٹس کا فیصلہ واپس دلوائے میں دیکھتا ہوں کیسے دلوائے میں کہ دلوا لیا ہن علامہ اقبال کہتے ہیں مومن عشق عشق مومن عشق را ناممکن ہے ناممکن علامہ اقبال کہتے ہیں جتھے مومن ہوتے عشق جتھے عشق ہوتے مومن دنیا جنوں ناممکن سمجھے کہ اے ہو ہی نہیں سکتا محمد عربی دا غلام کر کے دکھاندا ہے کیوں نہیں ہو سکتا ہو سکتا